हेलो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल क्रेजी वर्ल्ड। तो आज हम जा रहे हैं हॉलैंड की सैर पे। और हॉलैंड में भी कोई ऐसी वैसी जगह नहीं जा रहे, हम जा रहे हैं दुनिया के सबसे बड़े बॉटनिकल गार्डन में, जिसका नाम है कुकनहॉफ। इस जगह को गार्डन ऑफ यूरोप के नाम से भी जाना जाता है और ये पूरा फूलों का एरिया 79 एकर्स पे मौजूद है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा मिकदार में ट्यूलिप पाए जाते हैं, उनके अलावा रोजेस, लिलीज, डैफोडिल्स एंड डिफरेंट फ्लावर्स एज वेल। दिस प्लेस इज लोकेटेड इन लीसे इन नीदरलैंड। सो हियर वी आर एंटरिंग। हम अंदर जा रहे हैं। यहाँ बहुत बिजी था क्योंकि हम संडे वाले दिन गए थे और नेक्स्ट डे था 1 मई, जो कि लेबर डे है पूरी दुनिया के अंदर और पूरी दुनिया में छुट्टी होती है। हमने इस छुट्टी का पूरे भरपूर तरीके से फ़ायदा उठाया और सोचा क्यों ना कहीं सैर को निकला जाए। चूँकि ये गार्डन पूरे साल में सिर्फ 2 ही महीने के लिए खुलते हैं, विच इज़ मार्च 15 से लेके 14 मई तक, तो इस वजह से यहाँ पर इन 2 महीनों में काफ़ी हद तक रश पाया जाता है और अगर छुट्टी आ जाए तो लोग इसका भरपूर फ़ायदा उठाते हैं। इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हम भी इस पार्क की सैर को निकल चले और जब घर से निकल पड़े तो फिर याद आया चलो इसकी टिकट भी करवा लेते हैं ऑनलाइन वेबसाइट खोलने के बाद एक बहुत शदीद किस्म का झटका लगा, क्योंकि ऑनलाइन सारी टिकट बिक चुकी थी और उधर लिखा हुआ था कि दे डू नॉट हैव एनी स्लॉट्स फ्री। दैट मीन कि अगर हम यहाँ आते और आने के बाद इसके टिकट काउंटर से टिकट ख़रीदते तो भी हमें नहीं मिलती, क्योंकि वो ऑलरेडी बुक था। फिर चलाया मैंने अपना थोड़ा सा दिमाग और गूगल पे सर्च किया कि हाउ टू गेट द टिकट्स। फिर मुझे डिफरेंट टाइप्स की वेबसाइट मिल गई जहाँ से मैं इसकी टिकट को ब्लैक कर सकती थी। ऑफिशियली इट्स नॉट ब्लैक बट स्टिल फ्रॉम टूर वेबसाइट्स लाइक टूर गाइड सर्विसेज एंड ऑल दैट यू कैन गेट द टिकट। तो फिर मैंने वहाँ से ऑलमोस्ट 10 यूरो एक्स्ट्रा देकर टिकट ख़रीदी। अगर आप नॉर्मल ऑफिशियल वेबसाइट से इसकी टिकट लेते हैं तो आपको पड़ जाएगी ऑलमोस्ट 20 यूरोस अडल्ट टिकट। चूँकि मैंने ली थी एक टूर गाइड वेबसाइट से तो वहाँ से मुझे 30 यूरोस पे करने पड़े। तो मैं तो आप लोगों को यही सजेस्ट करूँगी कि जब भी आप लोग जाने का प्लान करें तो एटलीस्ट हमारी तरह नहीं मुँह उठें और चले जाएं, बल्कि 2-4 दिन पहले से इसको प्लान करके रखें और ऑनलाइन टिकट ज़रूर ख़रीद लें, क्योंकि ऑनलाइन टिकट ऑब्वियसली चीपर है। इफ़ यू गो ऑन काउंटर तो आपको थोड़ी सी एक्सपेंसिव मिलेगी, ऑनलाइन आपको ये थोड़ी सी सस्ती पड़ जाएगी। बट ऑनेस्टली स्पीकिंग आई एम नॉट रिग्रेटिंग गिविंग these 10 extra euros, you know. It was so worth watching. ऐसा लग रहा था दुनिया के सारे फ्लावर्स एक ही जगह पे जमा हो गए हैं और रंग बिरंगे ऐसे ऐसे प्यारे प्यारे जो आपने कभी ख्वाबों में भी ना सोचे हो। ये किसी जन्नत के नज़ारे से कम ना था। और मज़े की बात तो ये कि मौसम बहुत हसीन था। ये खूबसूरत हरे, नीले, पीले, ऑरेंज, पर्पल, ब्लैक, हर तरह के फ्लावर्स। और फूलों के बीच खड़ी ये आंटी जो बहुत मज़े से मॉडलिंग कर रही थी और यहाँ शौक चढ़ा जावियन को भी मॉडलिंग करने का और वो सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर चला गया। यहाँ चल चल के हम थक गए थे, क्योंकि ये गार्डन ऑलमोस्ट एज आई टोल्ड यू 79 एकर्स, बट फेल्ट लाइक कि हम 4-5-6 किलोमीटर चले हैं इस पूरी जगह को देखने के लिए। और एक प्लान भी मिलता है वहाँ पर आपको, जो आप अंदर एंटर होते के साथ ही ले सकते हैं, लेकिन जैसा कि आपको पता है मैं कभी प्लान के मुताबिक नहीं चलती, तो हम चल पड़े अपने दिल की राह पर और इस पूरे गार्डन को हमने बहुत सारा घूमा। यहाँ पे मैं आपको एक बहुत अच्छा मशवरा देती चलूँ, वो ये कि प्लीज़ डू वेयर सम कंफर्टेबल शूज़, क्योंकि आपको यहाँ पे बहुत चलना पड़ता है। 4-5 किलोमीटर तो आपको पता भी नहीं चलते कि कहाँ चले गए। चल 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 के इंसान आधा ही रह जाता है। ये हैं ट्यूलिप, ब्यूटीफुल ऑरेंज ट्यूलिप्स। यहाँ पर दोपहर के ऑलमोस्ट 2 बज चुके हैं और हम अपने घर से सुबह 6 बजे निकल गए थे। फ्रैंकफर्ट से यहाँ तक आते आते हमें 4.5 घंटे लग गए, क्योंकि रोड्स बहुत स्मूथ थी, ट्रैफिक नहीं था, सुबह 6 बजे का वक्त, रोड पे गाड़ियाँ ना होने के बराबर थी और
ہائی وے بہت اسموتھ تھا، ٹریفک بالکل بھی نہیں ملی، اور جو راستہ ہمیں آلموسٹ 4.5 گھنٹے میں یہاں پہنچا رہا تھا، آئی گیس ہم 4 گھنٹے میں ہی پہنچ گئے تھے لی سے۔ یہاں آنے کے بعد سب سے بڑا مسئلہ تھا پارکنگ کا، کیونکہ ہمیں آن لائن ٹکٹ نہیں ملی تھی ان کی آفیشیل ویب سائٹ سے، تو ہمیں پارکنگ بھی جب آپ آن لائن ٹکٹ خریدتے ہیں تو پارکنگ آپ کو ساتھ خریدنی پڑتی ہے وچ از 6 یوروز، تو ان کی ویب سائٹ پہ پارکنگ بھی اویلیبل نہیں تھی، تو ہمیں آلموسٹ 1.5 کلومیٹر دور گاڑی لگانی پڑی۔ یہ ایک فٹ بال کلب کی پارکنگ ہے جو کہ فری ہے، آپ بھی وہاں جا کے لگا سکتے ہیں، لیکن آپ کو چلنا بہت پڑے گا، 1.5 کلومیٹر چل کے ہم اس پارک تک پہنچے۔ لیکن اس کا ایک بہت بڑا فائدہ جو ہمیں ہوا وہ ہمیں ریئلائز ہوا واپسی کے اندر۔ ہم یہاں سے تقریباً 2:30-3 بجے نکلے، ہم 11 بجے اس پارک کے اندر انٹر ہوئے، اور گھومنے پھرنے اور تھک جانے کے بعد ہم یہاں سے 3 بجے نکلے، اور جب ہم یہاں سے نکلے اور جس روٹ پہ ہم جا رہے تھے وہاں پہ گاڑیوں کی ایک لمبی قطار تھی، ان گنت گاڑیاں وہاں پہ نہ جانے کتنے گھنٹے سے انتظار کر رہی تھی کہ ان کو پارکنگ ملے اور وہ اندر انٹر ہوں اس پارک کے۔ جتنی دور ہم نے پارک کی تھی اتنی ہی دور تک گاڑیوں کی لائن تھی، اور اسی ٹائم پہ دل سے نکلا شکر الحمدللہ کہ ہم اتنی بڑی لائن سے بچ گئے۔ تو اندر کی کچھ ہائی لائٹس میں آپ کو بتانا بھول ہی گئی کہ یہاں پر آپ کو کافی 2-3 شاپس مل جائیں گی جہاں سے آپ سوینئر خرید سکتے ہیں۔ جو مین انٹرنس پہ ہے وہاں پر آپ کو 10 یورو کے 4 سوینئرس مل سکتے ہیں، اور اندر کی دکانوں پہ آپ کو صرف ملیں گے 10 یورو میں 3۔ تو بیٹر ہے کہ جو مین انٹرنس والی شاپ ہے آپ وہاں سے ہی بائی کر لیں، کیونکہ میں نے یہ غلطی کی تھی اس لیے میں آپ کو گائیڈ کر رہی ہوں۔ اندر آپ کو اور بھی ڈفرینٹ طریقے کے ڈھابے مل جائیں گے چھوٹے چھوٹے، جہاں پہ آپ کو ہاٹ ڈاگ میں کھا سکتے ہیں، اور فریش اسٹرابریز آپ کھا سکتے ہیں، بچوں کے لیے ڈفرینٹ ٹائپ آف تھنگس۔ یہاں پر ہم انٹر ہونے لگے ہیں، ایک فلاور شاپ ہے، یہ ان گارڈن کی اپنی ہی بنی ہوئی ہے، یہاں پہ انہوں نے بہت خوبصورت ڈیکوریشن کی ہے، یہاں سے آپ فلاور پاٹ بائی بھی کر سکتے ہیں، ڈفرینٹ پرائزز ہیں ان کی، اور بہت خوبصورت طریقے سے انہوں نے اس جگہ کو بنایا ہوا ہے، آپ کو یہاں پہ بہت زیادہ فوٹو فریمز مل جائیں گے، جہاں یہاں پہ بہت خوبصورت تصویریں آئیں گی آپ کی۔ Obviously we took some pictures as well. As you can see here, یہ آنٹی یہاں پہ بیٹھی ماڈلنگ کر رہی ہیں، تو میں نے مناسب نہیں سمجھا ان کی زیادہ ویڈیو بناؤں، بٹ اسٹل تھوڑی سی بنائی لی۔ ابھی میں نے زاویہ کو بولا آپ بھی تھوڑی سی ماڈلنگ کر لو، مگر زاویہ نے انکار کر دیا، اور یہاں سے ہم اس پورے ایریا کو دیکھتے ہوئے یہاں سے باہر جا رہے ہیں۔ اب ہم چل کے بہت تھک گئے ہیں، اور ہماری کوشش ہے ہم جلدی سے ایگزٹ کی طرف پہنچیں۔ واپسی کی طرف چلتے ہوئے ہمیں اچانک سے یہ خوبصورت جگہ نظر آئی، جہاں پہ آپ بیٹھ کے اپنی پیاری پیاری پکچرز بنا سکتے ہیں۔ یہ ایریا انہوں نے بنایا ہے جو کہ بیچ ایریا کو ریپرزینٹ کرتا ہے، یہاں پہ بھی بہت پیاری تصویریں آتی ہیں۔ پیچھے جو چلتے ہوئے ہمیں گھر جانے کی جلدی تھی، وہ اس اسپاٹ کو دیکھ کر تھوڑی سی تھم گئی۔ پھر ہم نے یہاں پہ بہت ساری پکچرز لی، لیکن اس جگہ پہ یہ جو پیاری سی بورڈ ہے اس پہ ہم کوئی پکچرز نہیں لے سکے، کیونکہ کچھ آنٹیاں اس کے اوپر چڑھ کے بیٹھی ہوئی تھیں، جنہوں نے مناسب نہیں سمجھا کہ وہ ہمیں جگہ دیں اور ہم بھی اپنی پیاری پکچرز کھنچوا سکیں۔ اور ادھر پیچھے ایک بہت پیاری سی ویسپا تھی جو کہ ویڈیو میں نہیں آ سکی، تو میں ایک چھوٹی سی پکچر اپلوڈ کر دوں گی جدھر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور پھر یہاں پر ایک چھوٹا سا اینیمل فارم تھا، یہاں پہ بہت ساری شیپس تھی، یہ شیپ پہ بھی ہمیں ملا کیوٹ سا۔ تو اب کرتے ہیں ویڈیو کا اختتام کچھ خوبصورت تصویروں کے ساتھ۔ لائک ضرور کر دیجیے گا، اور گھنٹی کا بٹن دبانا بالکل نہیں بھولیے گا۔
اور سبسکرائب تو آپ لوگ کر ہی دیں گے. تھینک یو. بائے بائے.